जुम्मतुल मुबारक का दिन बड़ा ख़ास दिन होता है। जैसे इंसान रमज़ान मुबारक की 27वीं शब का इंतज़ार करता है, इसी तरह महीने में अल्लाह ने 4 रहमत बड़े दिन जो हैं वो इंसान के लिए पैदा किए हैं, जो कि जुम्मतुल मुबारक है, जिसके बारे में बहुत सी अहादीस भी मौजूद है। मैं आगे इस वीडियो में अहादीस भी बयान करूँगा और इस दिन की फजीलत का आपको बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा। इस दिन जो इंसान नमाज जुमा अदा करता है, अल्लाह की उस पे रहमत बरकत का लाजमन नजूर होता है, और ये ऐसा दिन है जिस दिन रहमतें समेटी जाती है, ख्वाजतें अल्लाह की ज़ात पूरी करती है, मुरादें जो है वो बार आती हैं। आप आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जुम्मा के दिन एक घड़ी ऐसी है कि जो मुसलमान इस घड़ी में अल्लाह ताला से भलाई का सवाल करे तो अल्लाह ताला इसको कबूल करते हैं। और आपने हाथ से इशारा किया कि वो वक्त कलील होता है, यानी वो वक्त कम होता है। पूरा दिन कोई ना कोई विरद करते रहना चाहिए। इस दिन अबू मूसा अशरी से रवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुम्मा की कबूलियत की घड़ी इमाम के मिंबर पे बैठने से लेकर नमाज तक होती है। जाबर इब्ने अबी अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस घड़ी को असर के बाद तलाश करो। अनस बिन मालिक से रवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस घड़ी को जुम्मा के दिन असर से गुरूब आफताब तक तलाश करो। तो आज का दिन आम दिन नहीं होता। जो लोग मुख्तलिफ मसाइल के लिए, हाजात के लिए मुख्तलिफ किस्म के तवीज़ात और वज़ाइफ करते हैं, उन्हें आज के दिन जो ख़ास दुआएं हैं, जैसे इस वीडियो में मैं 4 दुआएं बताऊंगा, उनको मुख्तलिफ तादाद में आज के दिन अगर कोई इंसान पढ़ता है तो अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से उस पे रहमतों का नजूल हो जाता है। अल्लाह ऐसा करम उस इंसान पे करता है कि उसके दिल में जो भी जायज़ हाजत, जायज़ मुराद होती है वो पूरी होके रहती है, बस नाजायज़ हाजत ना हो। तो आज का दिन ऐसे ही नहीं जाने देना आपने। चैनल सब्सक्राइब करें, उससे आगे जाके मैं बताता हूँ अमल कैसे किया जाता है। वीडियो लाइक करें, घंटी के निशान पे ज़रूर दबाएं। एक बहन ने इसी तरह, जब ये मैंने अमल एक बहन को तकरीबन 3 माह पहले दिया था, तो अल्लाह के फजल से अब उस बहन के क्या हालात हैं वो भी मैं इस वीडियो में शामिल किए देता हूँ। बहन ने बड़ी परेशानी में रब्ता किया था। बहन अपने जो उसके मसाइल थे घरेलू, वो बयान करते हुए फरमाती है कि मैं पिछले से सब बेहद परेशान थी। मेरे घर के हालात ऐसे हैं कि मेरे घर में एक तो तंग दस्ती ने डेरे डाले हुए हैं, 2 भाई हैं, दोनों को कोई काम नहीं मिलता, बेरोजगार हैं। उनके लिए भी बेहद दुआएं की हैं, लेकिन वो अब तक बेरोजगार हैं। मेरे रिश्ते का मसला है, मेरी कहीं भी शादी नहीं हो पा रही और मेरी उम्र तेजी से गुजरती जा रही है। इसी वजह से मेरी वालदा भी बेहद परेशान है। भाइयों का रोजगार नहीं और मेरा रिश्ता नहीं हो पा रहा। मेरी वालदा मेरे भाइयों की और मेरी बेहद परेशानी लेती हैं, इसी वजह से वो बीमार पड़ गई हैं। वालिद साहब पहले वफात पा चुके हैं, उनकी टेंशन आती है और वो बहुत कम है, हम लोग उसमें गुजारा करते हैं। वालदा की अद्वियात पे काफ़ी पैसे भी खर्च हो जाते हैं, लेकिन हमें आगे कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा। तो कोई ऐसा अमल, ऐसा वजीफ़ा बताएं कि जिसको करने से हमारे तमाम मसाइल हल हो जाएं, हमारी हाजात पूरी हो जाएं। तो आज जो मैं अमल बता रहा हूँ वो बहन को मैंने बताया, तो बहन के हालात बदले। बहन ने बिल्कुल मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक किया
اور بہن بعد کے حالات بتاتی ہے کہ اس کے بھائیوں کو نوکری بھی ملی اور اس کا رشتہ بھی طے ہو گیا 3 ماہ کے تر الحمدللہ۔ اور اسی خوشی کی وجہ سے کہ والدہ کے جو ہیں وہ ان کے مسائل حل ہوئے بچوں کے، تو والدہ خود بخود صحت یابی کی طرف آنا شروع ہو گئی ہے۔ تو بہن بے حد خوش تھی اور دعائیں دے رہی تھی، تو اسی لیے یہ اس کی آپ بھی تھی میں نے اس ویڈیو میں شامل کیا ہے، اور آج آپ کو بھی وہی عمل میں بتانے جا رہا ہوں جو بہن نے کیا تھا۔ ناپاکی میں بہنیں نہیں کریں گی عمل، اگر ناپاکی کے دن چل رہے ہیں تو پھر ناپاکی کے بعد وہ عمل شروع کریں، انشاءاللہ ان کو فائدہ ملے گا۔ باوضو ہو کے کرنا ہے، قبلے کی طرف منہ کر کے بیٹھ جانا ہے، یعنی جس طرف نماز پڑھی جاتی ہے اس طرف بیٹھ کے آپ نے عمل کرنا ہے۔ کرنا یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے جو ہے وہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث 12 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آخر درود پاک ضرور پڑھا کریں، کوئی بھی عمل اگر آپ نے کرنا ہو درود پاک لازم سمجھیں کہ درود پاک کے بغیر کوئی عمل آپ نے نہیں کرنا۔ پھر آپ نے 10 مرتبہ جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ پڑھنا ہے۔ اس دوران آپ نے جب پہلی دفعہ 12 دفعہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث پڑھا ہے، اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے اپنی دعا اپنی حاجت کے لیے جو حاجات ہیں ان کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد جب کلمہ پڑھنا ہے، آپ نے کلمہ طیبہ پڑھنا ہے، اس کے بعد بھی آپ نے دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اس دعا کو آپ نے 11 دفعہ پڑھنا ہے، اور اپنی حاجت کے لیے ہاتھ اٹھا کے دوبارہ آپ نے دعا کرنی ہے، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اب آپ نے آخری بار جو ہے 33 بار جب یہ دعا پڑھ لینی ہے، اس وقت آپ نے تمام حاجات کے لیے سجدے میں گر کے دعا کرنی ہے۔ سجدے میں گر جانا ہے، جیسے نماز میں سجدہ کرتے ہیں قبلہ رخ کے، پھر ہی آپ نے عمل کرنا ہے، اور سجدے میں گر کے رو کے اپنے رب سے جو حاجات ہے، جو دعائیں ہیں، جو مانگنا چاہتے ہیں وہ مانگنا ہے آپ نے۔ اگر ایک آنسو بھی نکل جائے تو یقین کریں انسان کی بخشش ہو جاتی ہے، اللہ بخشنے والا ہے، اللہ بخش دیتا ہے۔ تو دنیاوی چیزیں کوئی چیز نہیں ہے، باقی مقصد نہیں ہے کہ رکھ کے عمل کریں گے فائدہ لازمی ملے گا۔ اور باقی چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ لازمن دبانا ہے، فائدہ ہو اللہ کی ذات کا شکر ادا کیا کریں، وہی ذات فائدہ دینے والی، اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں۔ وظیفہ بک چینل پہ لازمن جائیں، اور بڑے خاص عملیات وہاں پہ بھی میں نے بتانے ہیں، رات کو اس چینل پہ بھی ایک بڑا خاص عمل بتانا ہے۔ تو وظیفہ بک چینل پہ محبت کے عملیات میں نے بڑی خاص کتاب سے بتاؤں گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ارادات پوری فرمائے، آمین یا رب العالمین۔